दिसंबर 24 पे 10,500 मिला था। अच्छा, आपको 9 दिसंबर 2024 को 10,500 मिले थे। अगली किस्त अप्रैल में होगी। अभी आइंदा किस्त जारी नहीं हुई दिसंबर के बाद, तो जब भी आपकी किस्त जारी होगी तो आपको 8171 से मैसेज आएगा। इंशाअल्लाह ताला किसी भी वक्त ऐलान हो सकता है। उम्मीद यही है कि ईद के फौरन बाद जारी होगी। के लिए वो कोशिश नहीं कर सकते जो अगर आप मुआशी तौर पे मजबूत हों तो वो हक आपको खुद ब खुद मिलेगा। यही बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की फ़िलासफ़ी है कि वही औरतें जिनको घर से निकलने की इजाज़त नहीं थी, वही औरतें जिनको किसी से बात करने की इजाज़त नहीं थी, ना सिर्फ अपने पैसे लेने के लिए ख़ुद बाहर निकलती हैं, बल्कि मैंने बहुत देखा है मियाँ उनके मोटरसाइकिल पे बिठा के लाते हैं, बाहर वेट करते हैं, जब तक कि वो अदायगी नहीं हो जाती उनको घर लेकर चलते हैं। तो हमें सबको मिलके यहाँ बड़े ब्रिलियंट माइंड्स बैठे हुए हैं। आप लोग वो हैं जो द लीडर्स ऑफ द सोसाइटी हैं इन डिफरेंट फील्ड्स। हम सबको मिलके ना इकोनॉमिक एम्पावरमेंट के लिए काम करना है, क्योंकि अवेयरनेस विदाउट इकोनॉमिक एम्पावरमेंट इज़ ऑफ नो यूज़। बिकॉज आपकी आगाही जो है वो आपके लिए तकलीफ दे नहीं होनी चाहिए, क्योंकि जब तक मैं अपने भाई बेटे बाप पे डिपेंडेंट हूँ, मुझे उसकी माननी है, उसके फ़ैसलों के मुताबिक चलना है। मैं अपने फ़ैसले ख़ुद नहीं कर सकती जब तक मैं मुआशी तौर पे मजबूत नहीं होती। तो मुआशी तौर पे मजबूत होने के लिए हमने क्या करना है, हमने जाना है मुख्तलिफ़ ऐसे मौक़े क्रिएट करने के लिए जहाँ इकनॉमिकली जो है ज़रूरी नहीं है। मैं ये बार बार कह रही हूँ कि गवर्नमेंट का काम ये नहीं है कि हर किसी को नौकरी दे दे। हम सब का गवर्नमेंट का काम है कि हम वो अपॉर्चुनिटीज़ जो है मुहैया करें। तो तभी जाके अभी हमने भी बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के अंदर एक बेनज़ीर हुनरमंद प्रोग्राम शुरू किया है। हमारी बहुत हुनरमंद औरतें हैं, बहुत मेहनत कश औरतें हैं, उनको सिर्फ एक हमने डॉट्स कनेक्ट करने हैं। ओवरसीज़ फाउंडेशन अलग काम कर रही है, हमारे जो फ़नी तकनीकी जो इदारे हैं वो अलग काम कर रहे हैं। There has to be someone to bring all these people together and start working in one direction. इस वक्त सिर्फ जर्मनी के अंदर 4 लाख स्किल्ड लोगों की ज़रूरत है। इसी तरह ये एक लंबी फहरिस्त है, लेकिन चूँकि हमने इस पर काम नहीं किया, अनफॉर्चुनेटली हमने इसके ऊपर कोई तवज्जो नहीं दी, तो हमारे पास वो स्किल इस वक्त है ही नहीं जो हम उस इंटरनेशनल लेवल के मुताबिक जो है सर्टिफिकेशंस करें, उनको बाहर भेजें। पाकिस्तान की अपनी कंजम्पशन के लिए हमारे पास लोग नहीं हैं। हमें सबको बहुत छोटी सी मैं आपको बताती हूँ, होम केयरर्स की, जिसके लिए बहुत पढ़ा लिखा होना ज़रूरी नहीं है। हर एक के घर में अब ये ऐसा टाइम है कि कोई बुज़ुर्ग है, कोई ऐसा बंदा है जिसकी देखभाल के लिए, क्योंकि ख़वातीन भी काम कर रही हैं, मर्द भी चले जाते हैं, तो एंड दे आर रेडी टू पे अ गुड अमाउंट ऑफ मनी, लेकिन चूँकि वो लोग ही नहीं हैं जिनको वो तरीक़ेकार पता हो कि किस तरह से एक आदमी की औरत की देखभाल करनी है। ऐसी छोटी छोटी सी चीज़ें हैं जिसमें बहुत तालीम याफ्ता होने की भी ज़रूरत नहीं है, लेकिन बेसिक स्किल जो है सिखाने की ज़रूरत है। तो आए हम सब मिल के ख़वातीन की बेहतरी के लिए, उनकी फलाह बहबूद के लिए ये काम करें कि उनको कोई ना कोई हुनर सिखाएं। जो पढ़े लिखे हैं उनके लिए तो मौके बहुत हैं, जो कम पढ़े लिखे लोग हैं उनका मसला है, और तकलीफ़ भी ज़्यादा उन्हीं लोगों को है। तो हमारी वो बहनें जो हैं, हमारी जो बेटियां हैं, हम उनका हाथ थामें, उनको रास्ता दिखाएं कि किस तरह से, जैसे बहुत काम हमने मिल के भी किया। ख़वातीन जो हुनरमंद हैं, जो एम्ब्रॉयडरी करती हैं, या मुख्तलिफ़ रीजन्स की अपनी खूबसूरत प्रोडक्ट्स हैं। अब आप मेड इन इंडिया जब देखते हैं तो एवरीबडी इज़ अवेज्ड, एवरीबडी वांट्स टू बाय इट, लेकिन चूँकि हमारे आर्टिज़न को ना किसी ने कोई कलर स्कीम सिखाई, ना उसको किसी ने कनेक्ट किया मार्केट के साथ, तो बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की एक काविश ये भी है कि हमने बैंक अल-फलाह के साथ मिल के एक उनका अल्फ़ा मॉल है, जिसमें हम आर्टिज़न औरतों को जो है कनेक्ट करेंगे इनटू ई मार्केटिंग।
ناٹ جسٹ ای مارکیٹنگ بٹ بیسک ڈیزائن انوویشن ایز ویل. ہم ان کی وہ ٹریننگ کر کے اس کے بعد تاکہ وہ جو مڈل مین ہے وہ بیچ میں سے نکل جائے اور وہ جو زیادہ منافع ہے پروفٹ ہے وہ خود اپنے لیے کما سکیں. تو ایسی بہت ساری چیزیں ہیں, لیکن آپ کے توسط سے چونکہ آپ لوگوں میں اٹھتے بیٹھتے ہیں, آپ لوگوں کا لوگوں کے ساتھ رابطہ رہتا ہے, کچھ ایسی چیزیں ہیں جو میں چاہتی ہوں کہ آپ کے پاس انفارمیشن ہو تاکہ آپ لوگوں سے شیئر کر سکیں. اس پروگرام کے ساتھ کنیکٹ ہونے کے لیے ہمارا اب ڈائنامک رجسٹریشن سسٹم ہے. ہمارے دفاتر جو ہیں وہ 24/7 تو نہیں کہہ سکتے اس کو آپ, لیکن 5 دن ہفتے کے ہم ہر دفتر میں اندراج کرتے ہیں, اور سکور اگر ہمارے مطابق ہے تو اس میں ہم اپنے پروگرام میں ان کو شامل کرتے ہیں. اس کی کوئی چیزیں ہیں جو ہونی ضروری ہیں اندراج کے وقت جانے کے لیے, وہ آپ کا شناختی کارڈ, آپ کا اس کے ساتھ بے فارم, اگر آپ کے بچے اسکولوں میں پڑھتے ہیں تو ان کے وہ اسکولوں کے جو ہے ایڈمیشن کے کاغذات. تو یہ کچھ چیزیں ہیں, اگر وہ لے کر جائیں تو ان کے لیے بھی آسانی ہو جائے گی, ان کو آپ یہ بتائیں. اور گھر کا اگر بجلی کا بل وغیرہ ہے, اس طرح کی چیز ہے, تو یہ ساری چیزیں اگر لے کر وہ جائیں گی. اور اس میں میں آپ کو بتاتی چلوں کہ ہمارا جو بے نظیر تعلیمی وظائف ہے وہ ہم بچے کی چھوٹی کلاس سے لے کے 12ویں جماعت تک اسٹائپنڈ دیتے ہیں, اور اس میں جو لڑکیوں کے لیے قدرے زیادہ دیتے ہیں تاکہ گرل ایجوکیشن جو ہے وہ زیادہ اس کی طرف رجحان ہو لڑکیوں کا. اور دوسرا ہمارا جو ہے بے نظیر جو ہے نشو و نما پروگرام ہے, چونکہ سٹنٹنگ ایک بہت بڑا مسئلہ ہے پاکستان کا, اور یہ بہت کم لوگوں کا معلوم ہے کہ اگر پہلے 2 سالوں میں اگر اس کو ایڈریس نہیں کیا جاتا دین اٹ از irreversible. تو یہ ہم نے پروگرام شروع کیا ہے کہ رائٹ فرام دا ڈے دیٹ اے وومن بیکمس پریگننٹ وہ ہمارے پاس آ کر رجسٹر ہوتی ہے. ہم اس وقت سے اس کی دیکھ بھال اپنے سینٹرز میں کرتے ہیں, اس کو سپلیمنٹس دیتے ہیں, کیش جو ہے وہ بھی دیتے ہیں امداد اس کو, اور جب تک بچہ پیدا نہ ہو جائے اس کی مانیٹرنگ کرتے ہیں, اور 2 سال کا جب تک بچہ نہیں ہو جاتا اس بچے کی بھی ہم مانیٹرنگ کرتے ہیں, اور جو سپلیمنٹس کی ضرورت ہے تو وہ ہم ان کو دیتے ہیں. تو یہ 3 چیزیں ہیں جو ایک تقریباً پورا لائف سائیکل کو جو ہے وہ کور کرتی ہیں, رائٹ فرام برتھ ٹو ایجوکیشن اینڈ دین ٹو ایڈلٹہڈ. اور اس کے ساتھ جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ ہم بے نظیر جو ہے ہنرمند پروگرام بھی شروع کرنے جا رہے ہیں, تو یہ بھی انشاءاللہ تعالیٰ آپ سے گاہے بگاہے ہم گائیڈنس بھی لیتے رہیں گے. ہمارا دفتر جو ہے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کا آپ لوگوں کے لیے ہر وقت کھلا ہے. اگر کوئی آپ کے پاس اچھی تجاویز ہیں تو وی آر اوپن ٹو سجیشنز. تو چونکہ آپ لوگوں کا بہت ایکسپیرینس ہے, سب کا, ہر ایک اپنے اپنے فیلڈ کا ماسٹر ہے, تو ظاہری بات ہے جب کلیکٹیو وزڈم سے بات نکلتی ہے تو وہ بہتر نکلتی ہے. تو آئی ووڈ بی لوکنگ فارورڈ ٹو اینی گڈ سجیشن کمنگ فرام آل آف یو. Thank you very much for inviting me here and giving me this opportunity. ہاں, یہ بات بھی میں بتاتی چلوں کہ یہ پروگرام میں کوئی کسی قسم کی کوئی جو ہے ڈسکریمنیشن نہیں ہے, بلکہ ہمارے کچھ ایم پی ایز مل کے گئے تھے پریزیڈنٹ صاحب کے پاس, تو کچھ شکایت کر رہے تھے پروگرام کے حوالے سے, تو انہوں نے کہا کہ یہ پروگرام سب کے لیے ہے, یہ کسی کو نہیں دیکھے گا کہ اس کی پولیٹیکل ایفیلیشن کیا ہے, یا اس کا مذہب کیا ہے, یا اس کا جو ہے فرقہ کیا ہے. یہ پروگرام ہر اس غریب کے لیے ہے جو ہمارے پاورٹی سکور کے اندر